अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातब हूँ। साहिब आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इमरान खान के मरने की खबर के बाद इसको सोहेल अफरीदी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान के चाहने वालों ने बहुत संजीदा लिया। अडयाला जेल के बाहर जो है वो धरना दे दिया और बड़ा फ़ैसला किया है। अडयाला जेल के बाहर धरना कब तक रहेगा, क्या सूरत हाल होगी, नवाज शरीफ साहब को किस के घर जाना चाहिए, क्यों जाना चाहिए, और उनको एक तल्ख मशवरा दिया है शाहिद हक़ान अब्बासी साहब ने। इमरान खान का मुकाबला करने का एक नया आइडिया सामने आया। आज हम इन तीन पहलुओं के ऊपर बात करेंगे। इस वक्त जब मैं आपसे साहिब बात कर रहा हूँ तो सोहेल अफरीदी चीफ मिनिस्टर KP के जो हैं वो पहले तो पंजाब पुलिस के साथ दकम पेल होती रही। पिछले कई दिनों से 22 दिन हो चुके हैं, उनको मिलने नहीं दिया जा रहा, बहनों की मुलाकात नहीं हो रही, और ऊपर से खबर आ गई कि इमरान खान साहब माजरत के साथ वफात पा चुके हैं, मर चुके हैं, उनकी मैयत को जो है वो मूव कर दिया गया। ये जिन प्लेटफार्म ने खबर चलाई, आखिर इनको किसी ने खबर दी होगी ना, सच्ची है या झूठी है, ज़्यादातर तो झूठी है। अब झूठी खबर जब उन झूठे प्लेटफार्म के ऊपर चलाई गई जो कि फ़ेक हैं, उनको अफगानिस्तान वालों ने भी उठाया, भारतीय मीडिया तो बहाने तलाश करता है, तो इस खबर के बाद तो फ़ौरन से पहले मुलाकात करवानी चाहिए थी। इमरान खान को सामने तो ना ला सकते, मीडिया पे तो ना आ सकते, उनके साथ किसी एक शख्स को मिलवा देते जो काबिल एतबार होता, तो इस बात की समझ आ जानी थी कि खान साहब ज़िंदा हैं। जबकि बेशुमार बातें मेरे कानों से होके गुजरी हैं। आज से साल पहले, चंद माह पहले, चंद हफ्ते पहले मुझे बेशुमार लोगों ने फ़ोन करके बताया कि खान साहब को मार दिया जाएगा। ये उस वक्त नहीं जब इस्तिस्ना मिल गई और सब जराइम माफ़ हो गए। ये रूमर्स तो चलते रहते हैं। अब क्यों वो इमरान खान साहब से ताहाल मिलने नहीं दे रहे किसी को भी? जब ये खबर सामने आ गई कि इमरान खान साहब दुनिया से चले गए, हमें लगता था कि PTI पता नहीं क्या से क्या कर देगी जब कभी ये खबर आएगी, मगर वो इसलिए नहीं मिलने दे रहे कि वो इनको अज़ियत देना चाहते हैं। तो अगर कुछ ऐसा गलत नहीं है तो PTI अगर प्रेशर डेवलप करती, सारी चीज़ें करती, ये अवाम सड़कों के ऊपर निकल आती, तो किसी की जुर्रत कि वो किसी को मिलने ना दे और ये साबित ना करके दिखाएं कि इमरान खान साहब ज़िंदा हैं। तो इस मुल्क के हालात ऐसे हो चुके हैं कि जब भट्टो साहब को रात के वक्त फांसी दे के उनकी बहन को जगा के तदफीन कर दी गई थी 10 लोगों की मौजूदगी में, तब कोई नहीं बोला था, भले जदीद दौर नहीं था। तो आज ये खबरें भी आ रही हैं और हमें लोगों को, उनके चाहने वालों को, फैमिली को छोड़ें, बाकियों को, उनके अम्मा अब्बा तो खान साहब के दुनिया से चले गए, उनकी बहनें हैं, उनके 2 बेटे हैं, भले बरतानिया के अंदर मौजूद हैं, उनको तो कम से कम बता दिया जाए। पार्टी कारकुनों को छोड़ दें, चीफ मिनिस्टर को भी इग्नोर कर दें। ये जो खूनी रिश्ते हैं इनको तो पता चलना चाहिए। क्या हमारी रियासत जो है वो ऐसी चुड़ैल बन चुकी है, वो ऐसी माँ बन चुकी है जो बच्चे खा जाती है, और इतनी जालिम हो चुकी है कि एक बंदे की खबर झूठी ही सही, जैसी कैसी से जब वो चला दी गई, तो कम से कम उन्हें तसल्ली देने के लिए ये तो मुलाकात करवा के साबित कर देना खान साहब जिंदा हैं। अब सोहेल अफरीदी साहब ने धरना दिया है और कहते हैं कि सूरत हाल ऐसी है, और अब इंटरनेशनल मीडिया ये खबर दे रहा है। और जब मैं बैरिस्टर गौर अली खान और दीगर लोगों को परेशान देखता हूँ, जब मैं मियाँ साहब की लॉन्चिंग होते हुए देखता हूँ, जब और चीज़ें हम देखते हैं, तो फिर हमें ये समझ आती है किसी हद तक कि कुछ गड़बड़ है। मैं ये नहीं कह रहा कोई दुनिया से चला गया, वो तो जब खान साहब से मुलाकात होगी तो पता चल जाएगा, लेकिन हालात जिस नहज के ऊपर चले गए हैं, ऐसी सूरत हाल में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को प्रेशर डेवलप करके कंपेयर टू धरना देने के ये मुतालबा करना चाहिए, प्रेशर डेवलप करना चाहिए कि आप जो हैं वो खान साहब से मुलाकात करवाएं। हम तो बड़ी मुश्किल में हैं, हमारे लीडर के बारे में ये खबरें चली हैं जब इंटरनेशनल मीडिया बकौल सोहेल अफरीदी साहब की, और ऐसा है भी, इंग्लैंड के अंदर से जो अंग्रेज़ हैं, जर्नलिस्ट हैं, बाकी हैं, उन्होंने भी ट्वीट्स किए हैं ट्विटर के ऊपर कि ऐसा हुआ है। हालांकि जो बलोचिस्तान के अंदर से कुछ ट्विटर के अकाउंट हैं वो जाली हैं, उनको कोई इंसान ऐसा नहीं है जिसकी शनाख्त हो, जिसकी कोई अपने नाम से ID हो जो चला रहा हो। लेकिन भारतीय मीडिया को देखें, इंटरनेशनल सतह के ऊपर देखें, फिर अफगानिस्तान वालों ने जो खबर चलाई, तो ये खबरें चलने के बाद इमरान खान की मौत की खबर आ जाए, मैयत मूव हो गई, और फिर भी कुछ भी ना हो, तो कब कुछ होगा? जब वो दुनिया से प्रैक्टिकली चले जाएंगे। तो सोहेल अफरीदी साहब जब इस वक्त धरना दे रहे हैं और उन्होंने जो बात की मीडिया से और जो कुछ कह रहे हैं, वो कहते हैं कि हमारे पास और कोई चारा नहीं है कि इतनी सेंसिटिव खबर सुनने के बाद कि हम धरना दें, और हमने तमाम फोरम्स के ऊपर जो है वहाँ गए हैं, वहाँ
بات کی ہے، درخواست دی ہے، ریکویسٹ کی ہے، عدالت ہے، وزیر اعظم ہے، وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ کو کہا، سارے لوگوں کو کہہ چکے ہیں، تو ہماری بات کو تو کوئی سن ہی نہیں رہا۔ تو اب دیکھیں اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ کورام مچ گیا ہے اور 4.5 کروڑ سے زائد انسانوں کے منتخب وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے اڈیالہ کے باہر دھرنا جاری۔ آپ تو 4.5 کروڑ عوام کے وزیر اعلیٰ ہیں اور دھرنا دے رہے ہیں۔ عمران خان تو 17 کروڑ عوام کا لیڈر ہے، ان کو پسند کرتا ہے، عوام ان کو پسند کرتے ہیں، تو ان کے مرنے کے حوالے سے چیزیں ہوگی تو کچھ نہیں ہو رہا، تو 4.5 کروڑ والے عوام کے منتخب وزیر اعظم کو کہاں رکھیں؟ یہ بھی تو سابق وزیر اعظم ایک سیلیبریٹی ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں، بات عمران خان کی صحت کی ہے، معمولی بات نہیں ہے، ہمیں بتایا جائے کہ کیوں ملاقات نہیں ہو سکتی۔ مینا خان افریدی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا ہاؤس میں پارٹی اجلاس کرنے جا رہی ہے اور عمران خان کی صحت اور آئسولیشن پر کمپرومائز نہیں ہو سکتا، یہ ایکشن کر رہے ہیں، ہم ری ایکشن دیں گے۔ شاہد ہٹک کا بیان آیا۔ شاہد ہٹک کے مطابق پارٹی لیڈرشپ دھرنا ختم کرنے کی کالیں کر رہی ہے لیکن سہیل افریدی ڈٹ گیا۔ اب دیکھیں پارٹی لیڈرشپ، یہ بیرسٹر گور علی خان ہوں گے، علی محمد خان ہوں گے، دیگر لوگ ہوں گے جو یہ کہتے ہیں جی کہ دھرنا ختم کر دیجئے، کچھ نہیں کیجئے، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا نوجوانوں میں اور بڑی عمر کے لوگوں میں، مفاد پرستوں میں اور مفاد کے بغیر سیاست کرنے، جینے اور رہنے والے جو قومی مفاد سامنے رکھتے ہیں، ان میں واضح فرق ہوا کرتا ہے۔ تو اب یہ دھرنا دینا ہی کافی ہے یا کے پی کے ہاؤس کے اندر پارٹی اجلاس بلا کے باضابطہ طور کے اوپر کچھ بڑا احتجاج کرنے کی ضرورت ہے؟ آج دیکھیے کل 28 ہے، پرسوں 29 ہے، کل یا پرسوں میں تو نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، سپریم ہیڈ وہ بن جائیں گے، جو کوئی بھی جرم کریں تو انہیں معافی ہے۔ تو لہٰذا یہ جس طرف چیزیں جا رہی ہیں، جس طرح کے کرنٹ حالات ہیں، اس میں صرف یہ دھرنا جو ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے ہیں آپ اٹھیں اور سب کو آگ لگا دیں اور چیزیں کریں، اس کے لیے عوام کو باہر نکلنا پڑے گا، سڑکوں کے اوپر آنا پڑے گا، پرامن احتجاج کرنا پڑے گا۔ بصورت دیگر تو کہا کرتے ہیں کہ ماں بھی بچے کو اس وقت تک دودھ نہیں دیا کرتی جب تک وہ روئے گا نہیں، اسے پتہ نہیں چلے گا کہ بچے کو دودھ دینا ہے۔ ماں اپنے کام میں مصروف رہے گی، وہ روٹیاں بناتی رہے گی، ہانڈی پکائے گی اور چیزیں کرے گی، تو وہ تو اپنے کام میں مگن ہے۔ کسی کو استثناء چاہیے، کسی کو مل گئی، آگے 28ویں ترمیم کرنی ہے، کسی نے صدر بننا ہے، کسی نواز شریف صاحب نے وزیر اعظم بننا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک طرف چل رہی ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کے مرنے کی خبر اور اس کو تشویشناک کہنا ہو اور پھر عالمی سطح کے اوپر ان چیزوں کا ہونا، یہ عمل جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب کے حوالے سے یہ جو خبر ہے یہ سچی ہے، یہ 100% جھوٹی ہے، لیکن وہ آپ کو ذلیل و خوار کرنا چاہتے ہیں، آپ کو تڑپا کے مارنا چاہتے ہیں، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ ہم ان کو آخری نیش تک جا کے چیک کریں گے۔ اس سے بڑی کوئی بات ہو نہیں سکتی صاحبو کہ عمران خان صاحب کے مرنے کی خبر آ جائے اور اس کے بعد بھی کچھ نہ ہو سوائے ایک دھرنے کے۔ تو لہٰذا یہ پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی؟ یہ لیڈرشپ ڈیوائیڈ کیوں ہے؟ یہ ایک جگہ کے اوپر یکجا کیوں نہیں ہے؟ یہ محمود خان اچکزئی، میں کہتا ہوں کہ سہیل افریدی کو بھی چھوڑیں، سلمان اکرم راجہ کو بھی چھوڑیں، پاکستان تحریک انصاف کے سب لوگوں کو چھوڑ دیں۔ محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر راجہ جو کچھ کہتے ہیں ان کی بات کے اوپر عمل کریں، ان کو اجلاس میں بلائیں، اور تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے اس کے لیول کے اوپر اجلاس کریں، پھر فیصلہ کریں اور پھر نکل پڑیں۔ یہ ڈو اینڈ ڈائی والی آپ کے لیے پوزیشن ہوگی۔ بصورت دیگر اگر آپ ایسے ہی دھرنا دے کے بیٹھے رہیں گے، بھوک ہڑتال کر لیں، مر جائیں، کھانا نہ کھائیں، ان کے سر کے اوپر جو نہیں رہیں گے کہ جنہوں نے مریدکے میں لوگوں کو مارا اور جنہوں نے آج سے 1 سال 1 دن پہلے جو ہے وہ 14 لوگوں کو سیدھی گولیاں مار دی تھیں۔ یہ جان لینے والے لوگ ہیں، ان کے سامنے آپ خود سے جان دے دیں گے تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو لہٰذا اس سے کچھ بہتر اور اس سے کچھ بڑا کرنا پڑے گا۔ بصورت دیگر یہ آپ کے اوپر امتحان ہے، اس امتحان میں اگر آپ فیل ہوگے تو پھر آگے وہ آپ کو لتاڑیں گے۔ یہاں ریاست کے اندر ریاست پریکٹیکلی آپ کو بنی ہوئی نظر آ چکی ہوئی ہے۔ طاقت کا سرچشمہ عوام کے بجائے کون ہے؟ وہ 26ویں 27ویں اور 28ویں ترمیم ہونے کی صورت میں مزید آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو لہٰذا دیکھیں نا، شیر افضل مروت میرا بیٹا علی مین گنڈا پور وزیر اعلیٰ تھے، ان کے پاس گیا، اس نے کہا کیا لوگے؟ تو اس نے کہا جی مجھے آئی فون پسند ہے، تو 10 لاکھ روپیہ کیش نکال کے دے دیا۔ مجھے کوئی باشعور آدمی بتائے 1 لاکھ تو ہو سکتا ہے، یہ جو 10 لاکھ والی بات ہے، کیا 10 لاکھ روپے کسی کی جیب میں فٹ ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے اندر رکھے ہوں گے، کیوں رکھے ہوں گے؟ کیا کوئی 10 لاکھ روپیہ دے سکتا ہے ان کو؟ وہ 10 لاکھ کا تو فون ہوتا ہی نہیں ہے، آئی فون پاؤنڈ سے کنورٹ کر لیں یا ڈالر سے روپیس میں بھی، تو میرے خیال سے پھر بھی وہ 10 لاکھ کا نہیں بنتا، 7 لاکھ کا بنتا ہے، بلکہ 7 بھی نہیں، تقریباً 5 لاکھ روپے بنتے ہیں، 13 14 1500 پاؤنڈ کا وہ فون ہے۔ تو بہرحال یہ عجوبے ہیں،
जिनको वर्ड जाने के ऊपर आप क्या समझते रहे, क्या क्या चीज़ें करके हमें शुरू से पता चल गया था पहला एपिसोड करके टॉक शो शेर अफजल मरवत के साथ कि ये लोग कितने पानी में, जब मुझे 12 फ़ायदे उस शख्स ने चरस पीने के बता दिए। मैं लाइव कह रहा हूँ कि शेर अफजल मरवत ने मुझ जैसे बंदे को इंटरव्यू देने से पहले सिगरेट पीते हुए चरस वाला सिगरेट पिए तो कितने फ़ायदे होते हैं, मुझे 12 फ़ायदे उसने बताए थे, लेकिन मैंने फिर भी नहीं पिया था। मैं इतना कह सकता हूँ कि मैंने नहीं पिया था चरस वाला सिगरेट, लेकिन मुझे 12 फ़ायदे ज़रूर बताए गए। बात कहाँ से कहीं और निकल गई। देखिए, मियाँ नवाज शरीफ साहब को एक मशवरा दिया है और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हक़ान अब्बासी साहब ने मशवरा दिया है। वो कहते हैं कि मियाँ साहब को किस किस के घर जाना चाहिए। उन्होंने कहा ना नवाज शरीफ साहब ने कि इमरान खान को लाने वालों का भी एहतसाब होना चाहिए। आपके वो लीडर रहे हैं, उस वक्त आप भी साथ थे, आप उस पर क्या कहेंगे। एहसन वाहिद सहाफ़ी हैं, उन्होंने सवाल पूछा। किससे पूछा? शाहिद हक़ान अब्बासी साहब से। जवाब बड़ा ज़बरदस्त दिया उन्होंने। कहते हैं मियाँ नवाज शरीफ के पास अब 2 ताई अक्सरियत है, 2 सूबों में हुकूमत है, वफाक में हुकूमत है, वो जो चाहें कर सकते हैं, वो एहतसाब कर लें। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हक़ान अब्बासी ने कहा अगर वो चाहें तो जिन लोगों ने इमरान खान साहब को लाया था उनका एहतसाब कर लें, और ये सारे पड़ोसी हैं एक तरह से मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के। और मियाँ साहब को किस किस के घर जाना चाहिए? नंबर 1 जनरल बाजवा के घर, जनरल ज़ाहिरुल इस्लाम के घर पिंडी में है, साकिब निसार के घर जाना चाहिए, एजाजुल एहसन जो है उनके घर जाना चाहिए, मज़ाहिर नकवी जो हैं उनके घर जाना चाहिए। जबकि जनरल आसिफ गफूर इस्लामाबाद में रिहाइश पजीर हैं, उन्होंने सब शहरों में आप ही की हुकूमत है, तो आप उठें। ड्राइवर भी है आपके पास, पेट्रोल भी सरकारी है, गाड़ी भी फ्री है, ड्राइवर गाड़ी चला लेगा, आपको चलानी नहीं पड़ेगी। अगर आपकी सेहत ठीक है, प्लेटलेट्स कम नहीं हुए, तो शायद हक़ान अब्बासी साहब कह रहे हैं मियाँ साहब उठें, इनके घरों में चले जाएं और यहाँ मौजूद हैं, आप इनका एहतसाब कर लें। अच्छा, घर में भी ना जाएं, इन सब को नोटिस भिजवाएं, चीज़ें कर लें। अदालतें आपकी, तरमीम आपकी, आइनी अदालत आपने बनाई, तरमीम आपने की, इस्तिस्ना आप लोगों ने दी, तो आप मसला क्या है, एहतसाब करें ना। मैं अक्सर कहता हूँ ये जिस दिन जनरल फैज़ हमीद को फांसी गार्ड पर लेके जाएंगे, गले में फंदा डालेंगे, मैं खुश हूँगा, मिठाई तकसीम करूँगा सबका। यही जनरल बाजवा, इनको भी फांसी लगा दें। मैं कहता हूँ मर जाएं, कब्र से लाश निकालें, फिर इनको उल्टा चौक में लटका दें। जो आइन के साथ गद्दारी करता है ना, उसको किसी सूरत माफ़ी नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये सिर्फ गिदड़ बबकियाँ हैं, ये फार्मूले हैं, ये कभी कुछ नहीं करेंगे अपने इदारे के अंदर के लोगों का। ये सिर्फ बाकी सियासतदानों को, किसी वज़ीर-ए-आज़म को 5 साल पूरे नहीं करने देंगे, किसी को अदालत में 1 मिनट की सज़ा दे देंगे। आज तक किसी वज़ीर-ए-आज़म ने 5 साल पूरे नहीं किए। वज़ीर-ए-आज़म मर गए, वज़ीर-ए-आज़म जो हैं उनको जेलों में डाल दिया, वज़ीर-ए-आज़म को अदालत के अंदर से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को आके गिरफ़्तार किया, इतवार को अदालतें खोल के इन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को घर भेज दिया। तो यही अदलिया थी ना, यही लोग थे जिनको आप जो है वो सारी चीज़ें कर करा के दे रहे हैं। तो कहने की बात ये है, बड़ा अच्छा जुमला कहा शाहिद हक़ान अब्बासी साहब ने कि अगर आपने एहतसाब करना है तो इनके घर चले जाएँ, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। ये इस्लामाबाद में ही होते हैं, लेकिन कैसे करेंगे? आप तो ये भी नहीं कहते वोट को इज्जत दो। आपने तो उल्टा जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी थी। मैं इससे पहले एपिसोड में बता चुका हूँ आपसे, जनरल बाजवा ने कब माफ़ी मांगी, मैंने साल बताया, मैंने और लोगों के नाम बताए, आप तो उनको माफ़ कर चुके थे। ये प्लान जो था वो 2019 से शुरू हो चुका था। ये लंदन प्लान जो था उसकी बाज़ चीज़ों के हम विटनेस हैं, और ये कोविड ना होता तो खान साहब तो पहले से ख़त्म हो जाते बतौर वज़ीर-ए-आज़म, और कोविड ने उनको बचाया। थोड़ी सी चीज़ें लंबी चौड़ी होगी और फिर उसके बाद रजीम चेंज हुआ, सबको पता है उसका असर आज तो आप देख सकते हैं। तो जनरल बाजवा साहब और ज़ाहिरुल इस्लाम, साकिब निसार, ये सारे लोग आप इनको जानते हैं। आप इनके घर का एड्रेस कहते हैं तो हम बता देते हैं, वहाँ जाएँ तो पता चल जाएगा। मरियम साहिबा थोड़ी सी यादाश्त खो चुकी हैं, और ये बात बिल्कुल मैं नहीं कह रहा, माज़रत के साथ ज़रा भी नहीं कह रहा, और बिल्कुल वो ठीक ठाक हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि मरियम साहिबा यादाश्त खो चुकी हैं। यादाश्त खोने वाला कौन होता है? अल्लाह ना करे किसी की यादाश्त खो जाए। मैं शायद पाकिस्तान की पहली खातून हूँ जिसने जेल काटी, जुल्म बर्दाश्त किए, मरियम नवाज़। इसके ऊपर शाला रज़ा पीपल्स पार्टी की खातून रहनुमा हैं, वो कहती हैं कि मरियम नवाज़ का ये कहना कि वो पाकिस्तान की पहली खातून सियासतदान है जो जेल गई, इस बात पर मरियम नवाज़ की मालूमात को सलाम है। जिसने भी ये सुना वो हंस पड़ा। अब अगर हम कुछ बोलते तो रोना धोना मच जाना था। क्या अयूब खान के दौर में फातिमा जना जो थी उन्होंने सोबतें बर्दाश्त नहीं की? क्या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने सोबतें बर्दाश्त नहीं की? क्या और ख़वातीन जो हैं वो जेलों में नहीं गई? ये शाला रज़ा ने बड़ा ज़बरदस्त तमाशा मारा, और ये बिल्कुल दुरुस्त बात कही उन्होंने कि मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा हर बात को अपनी तरफ जो है वो मरोड़ लेती हैं।
موڑ لیتی ہیں اور اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے میڈیا کے اندر اور چیزوں کو کیش کروانے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے جملے بولتی ہیں، تو لہٰذا واقعی لگتا ہے کہ یادداشت کھو چکی ہیں۔ عمران خان صاحب کو ایک برابری کی کرنے کے لیے عمران خان صاحب کی ایک آئیڈیا سامنے آیا ہے، آپ حیران ہوں گے، اس کے اوپر اپنی رائے ضرور دیجیے گا، خیر یہ بندہ اس قابل نہیں ہے۔ یہ ایک آئیڈیا دیا گیا کہ عمران خان اور ہم برابر کیسے ہو سکتے ہیں، ایک آئیڈیا آیا ہے۔ اگر 1 کروڑ ممبرشپ ہو جائے، 26 کروڑ کا ملک ہے، یہ 1 کروڑ ممبرشپ کوئی زیادہ نہیں ہے، اور ہر ممبر صرف 100 روپے ماہانہ پارٹی فنڈ میں دے تو 1 مہینے میں 1 ارب روپے اکٹھا ہو جائے گا، 12 مہینوں میں 12 ارب اور 500 میں 12 ارب اور 5 سالوں میں 60 ارب اکٹھا ہو جائے گا، اور اس سے ہم ہر جگہ امیدوار کھڑا کر سکتے ہیں، بینرز اشتہار چلا سکتے ہیں، سوشل میڈیا پر بھی گلوکار اور برابری پارٹی کے سربراہ یہ جواد صاحب جو ہیں انہوں نے بیان کیا ہے، یہ چندہ جمع کریں گے، یہ فارمولہ انہوں نے دیا ہے، اس طرح سے ہم عمران خان صاحب کی برابری کر سکتے ہیں، ان سے مقابلہ کر سکتے ہیں، جبکہ کتنے 100 کروڑ کی کرپشن IMF کے مطابق پچھلے 1.5 سال میں 1 سال میں جو کی گئی ہے اس کا شمار ہی کوئی نہیں ہے، صرف ایک شخص نے 76 ارب روپے کی کرپشن 76 کروڑ کی کرپشن کی ہے، یہ باقی چھوڑ دیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کیا کیا ہوگا، بیوروکریسی نے، ایک سیاستدان کی بات کر رہا ہوں، اور یہ دیکھیے ان کا فارمولہ کہ ایک دن میں یہ کریں، اتنے ممبر بنائیں، 1 کروڑ ممبر بنائیں، اتنے اربوں اکٹھے ہوں گے، بھائی یہاں 60 کھرب بھی اکٹھا ہو جائے تو اس کے اوپر ڈکار بھی نہیں مارتے۔ حکومت پر کرپشن کا الزام کیسا ہے، یہ بالکل ریلیونٹ خبر جو اس سے قبل میں نے چیز بیان کی، اور حامد میر صاحب کے بقول آپ جتنے بھی ضمنی الیکشن جیت جائیں اور جتنی مرضی آئینی ترامیم منظور کرواتے رہیں، لیکن جس IMF سے 7 ارب ڈالر کا قرضہ لے کر آپ نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا، وہ آپ کی گورننس اور عدالتی نظام پر کرپشن کا الزام لگا رہا ہے، یہ الزام پورے نظام کے خلاف چارج شیٹ ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور جب اپنے نہیں، سیاسی مخالفین نہیں، اپوزیشن نہیں، آپ کو پسند اور ناپسند کرنے والے نہیں، IMF کی تو آپ کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے نا، جنہوں نے پیسے دیے وہی کہہ رہے ہیں آپ چور ہیں، کرپٹ ہیں، آپ کی عدلیہ کرپٹ ہے، یہ آپ کی عدلیہ عدلیہ نہیں ہے، یہ عدالتیں عمارتیں ہیں، یہ جج جو ہیں یہ وکیل کے برابر بھی نہیں ہیں، یہ انصاف نہیں کرتے، یہاں کرپشن ہے، تو کیا جواب دیں گے ان کو؟ دیں نا جواب۔ IMF بھی کب تک آپ اس کو، اور وہ آپ کو بلیک میل کرے گا، جو قرضہ لینے والا ہوتا ہے، جو نیچے والا ہاتھ ہوتا ہے وہ ہمیشہ مشکل میں ہوتا ہے، تو دیکھتے ہیں ہمارا ہاتھ کبھی اوپر بھی آئے گا یا نہیں آئے گا، یا ہم اسی طرح سے دنیا میں ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے، ایکسٹینشن اور استثناء لیتے رہیں گے، ذات کے لیے جئیں گے یا اس ملک اور قوم کے لیے جئیں گے۔ ہمارا عالمیہ یہی ہے کہ ہم کبھی ملک اور قوم کے لیے نہیں جئے، ہم نے مذہب کے لیے بھی تبلیغ نہیں کی، ہم نے جانیں دی ہیں یا اگر کچھ کیا ہے تو وہ اپنی ذات کے لیے کیا ہے، اپنی ذات سے جب باہر نکلیں گے تو یہ ملک بڑا اچھا ہے، یہ اللہ کی مرضی سے بنا تھا، تو اس میں بہت کچھ ہو سکتا تھا۔ صاحب اپنا خیال رکھیے گا، تو جلد انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔